एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि जो भी बच्चा या टीनेजर जो है वो 2.5 घंटे से ज़्यादा टीवी देखता है या किसी ना किसी स्क्रीन के ऊपर ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है तो उसके अंदर मूड मिजाज के मसाइल आना शुरू हो जाते हैं। मूड मिजाज के ये जो मसाइल हैं ये बेसिकली उसके ब्रेन हेल्थ मुतासिर होने की वजह से आते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्क्रीन के साथ टाइम स्पेंड करने से हमारे ब्रेन का जो प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है, जो माथे के बिल्कुल पीछे ब्रेन का हिस्सा है, जिसके अंदर हमारे एग्जीक्यूटिव फंक्शंस होते हैं, जो हमें प्लानिंग करना सिखाता है, जो हमें एनालिसिस करना सिखाता है, जो हमें सही और गलत में पहचान करना सिखाता है, जो डिसीजन मेकिंग में हमें हेल्प करता है, जिसके अंदर सेल्फ कंट्रोल मौजूद है और इम्पॉर्टेंटली जिसके अंदर एम्पैथी मौजूद है, ये तमाम एरियाज जो हैं वो वीक होना शुरू हो जाते हैं। और अगर मैं आपको ये कहूँ कि इन बच्चों की सोशल और बिहेवियरल उन्हें प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाते हैं कि बच्चों से अगर आप सेल फोन या स्मार्टफोन थोड़ा सा पीछे हटाएं या अगर माँ उनकी टेलीविज़न स्विच ऑफ करती है तो बच्चे मुंह बसूरना शुरू करते हैं, रोना शुरू करते हैं, जिद करना शुरू करते हैं कि हमें दोबारा ये डिवाइस जो है वो दी जाए। इसके साथ साथ इन बच्चों का मूड मिजाज जो है उनमें गुसीलापन ज़्यादा आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा, चिड़चिड़ापन ज़्यादा नज़र आना शुरू हो जाता है, नींद इन बच्चों की डिस्टर्ब होती है, इन बच्चों के अंदर एम्पैथी जो है वो आपको कम होती नज़र आती है। एम्पैथी से मुराद ये है कि आप किसी भी दूसरे शख्स के जूतों में पाँव डाल के देख सकें कि वो किसी ख़ास सिचुएशन में कैसा महसूस करता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम कहते हैं आपको आपके पसंदीदा शो में जिसका नाम है इट टेक्स अ फैमिली। ये शो डिज़ाइन किया गया ऐसे ख़ानदानों की मदद के लिए जिनका कोई ना कोई प्यारा किसी नशे की बीमारी का शिकार है, मगर हम ओवरऑल कोशिश करते हैं कि ख़ानदान के तमाम अफराद की मदद इस प्रोग्राम के ज़रिए की जाए। और आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे ये हमारी सोसाइटी का ऐसा मौजू है जिसमें मेरा ख़्याल है हम में से हर कोई शख्स इस मौजू के हवाले से अगर देखें तो सफ़र कर रहा है। और आज का जो मौजू है वो मौजू है स्मार्टफोन या स्क्रीन एडिक्शन। और इसके बारे में अगर मैं आपको ये बताऊं तो कमोबेश हम सभी अपनी अपनी जगह किसी न किसी हवाले से इस एडिक्शन से दो चार हैं, या हमारे सामने हमारा कोई प्यारा इस एडिक्शन का शिकार है और उसका डायरेक्ट इफ़ेक्ट जो है वो हम पर आ रहा है या हमारे ताल्लुकात पर आ रहा है। इस बारे में आज के इस प्रोग्राम में आपकी भरपूर रहनुमाई करेंगी मैडम उज़मा सदाकत, जो कि विलिंग वेज की डायरेक्टर काउंसलिंग प्रोग्राम होने के साथ साथ पाकिस्तान की पहली फैमिली इंटरवेंशनिस्ट भी हैं और हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? अच्छा मैडम, आज के मौजू के हवाले से मैं सबसे पहले तो मैं एतराफ़ जुर्म करना चाहूँगी कि इस एडिक्शन में कहीं ना कहीं मैं ख़ुद भी शामिल हूँ। और चूँकि जब हम अपने ही प्रोग्राम्स को देखते हैं और उनको बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और अप्रिसिएशन आती है, लोगों के कमेंट्स आते हैं, तो कहीं ना कहीं हम भी अपने ज़रूरी कामों को छोड़ के इस तरफ लग जाते हैं और ना चाहते हुए भी कुछ अहम मौक़ों पर भी हम अपने फ़ोन का इस्तेमाल ज़्यादा करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो जहाँ इस टेक्नोलॉजी ने हमें इतना फ़ायदा दिया है कि हमें पूरी दुनिया से जोड़ दिया है, राब्ते का एक बड़ा ही शानदार ज़रिया जो है वो हमारे पास हर वक्त मौजूद होता है। हम दुनिया के किसी भी कोने में जाएं और वहाँ से हम राब्ते में रह सकते हैं अपने काम के साथ, अपनी फैमिली के साथ। तो इतने ज़्यादा फ़ायदे हम उठा रहे हैं स्मार्टफोन से, लेकिन इसके नुकसानात क्या हैं? आज मैं चाहूँगी कि खुल के इन पे भी बात करें, तो क्या क्या नुकसानात हैं? अच्छा, एक तो हम टेक्नोलॉजी के जिस दौर में रह रहे हैं वहाँ पे हमें ये इतराफ़ ज़रूर करना है कि ये जितनी भी डिवाइसेस हैं इनसे हमें जो मदद मिलती है, जो सहूलत मिलती है ज़िंदगी को आसान बनाने में, वो अपनी जगह पे मौजूद है। सो हमें उस सहूलत से ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। लेकिन दौर जदीद के अंदर जब ये इतनी डिवाइसेस जो हैं वो आम हो चुकी हैं तो हमें ये नहीं बताया गया कि इनका सही इस्तेमाल क्या है। सो हमें ये बताया गया कि इनको इस्तेमाल करें और हमने इस्तेमाल करना शुरू किया, सही गलत जैसा भी समझ आया हम करते चले गए। सो हमें सही इस्तेमाल सीखने की ज़रूरत है। आज जब हम किसी भी एक छोटे बच्चे को जो कि 1 साल से 3 साल की उम्र का है और आप उसके हाथ में अपने ही साइज़ का एक टैबलेट देखते हैं और वो उसमें बड़े मज़े के साथ मगन होता है और गाने सुन रहा होता है या पोइम सुन रहा होता है या कार्टून मूवी देख रहा होता है, और ऐसे में जब आप उसके पेरेंट्स की तरफ भी देखें तो पेरेंट्स भी बड़ी फ़ख्रिया मुस्कुराहट से बताएंगे कि हमारे बच्चे को फ़लाँ पोइम जो है वो बहुत पसंद है, या इसको फ़लाँ सॉन्ग सुनना या देखना या फ़लाँ कार्टून मूवीज़ देखना बहुत पसंद है। और मैं जब भी
थोड़ा मुझे तंग करता है तो मैं फ़ौरन इसको टैबलेट दे देती हूँ या स्मार्टफोन दे देती हूँ ताकि ये बिजी हो जाए और फिर मैं अपने काम जो है वो आसानी से निपटा लेती हूँ। सो ये बज़ाहिर जितना क्यूट नज़र आता है सारा प्रोसेस, ये उतना क्यूट है नहीं। इसके काफ़ी दूररस नताइज हैं जो कि आगे चल के पेरेंट्स को भी और बच्चों को भी भुगतना पड़ते हैं। बल्कि मैं यहाँ पे आपको बताऊँगी, मैं जितने भी पेरेंट्स से मेरी मुलाकात होती है वो तो बड़ा इत्मीनान का सांस लेते हैं कि बच्चे अब उस तरह तंग नहीं करते जैसे पहले करते थे, या हमारे लिए बच्चों को पालना आसान है, कहीं लेके जाना हो आप मोबाइल पकड़ा दें और वो आराम से उसमें मगन रहेंगे, किसी को तंग नहीं करेंगे। ऐसा है, माहिरीन इस पे काफ़ी वार्निंग्स देते हैं कि आप अपने बच्चों को सेल फ़ोन या स्मार्टफोन की तरफ ज़्यादा ना लेकर जाएं या स्क्रीन टाइम उनका जो है वो मैनेज करने की कोशिश करें। लेकिन मैं आपको बताऊं, आप किसी भी ऐप स्टोर पे चले जाएं और वहाँ पे आप अंडर 5 जो बच्चों के लिए ऐप्स होती हैं आप उन्हें देखें तो हज़ारों के तादाद से वो ऐप्स हैं, जिसका मतलब है कि पेरेंट्स बहुत ज़्यादा तादाद में उन ऐप्स को अपने बच्चों के लिए डाउनलोड करते हैं और बच्चों से इंट्रोड्यूस उन्हें करवाते हैं। माहिरीन की वार्निंग्स के ऊपर वो बिल्कुल भी कान नहीं धरते। सो हमें देखना ये है कि हमारे बच्चों के लिए जो चीज़ मुफीद है वो क्या है, उसके कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, क्या हम एज अप्रोप्रिएट मटीरियल उनके साथ शेयर कर रहे हैं या वो अपनी एज से ज़्यादा जो बड़ी उम्र के बच्चों के लिए या टीनेजर्स के लिए मटेरियल है उन्हें देख रहे हैं। सो हमें कहीं ना कहीं कोई रूल्स तय करना पड़ेंगे। मुझे याद है हम लोग जब बच्चे थे तो हमारे पेरेंट्स अक्सर ये आवाज़ देते सुनाई देते थे कि टेलीविज़न कम देखें, आईसाइट ख़राब हो जाएगी। लेकिन आज जब मैं बात करती हूँ स्क्रीन की तो हमारे घरों में सिर्फ टेलीविज़न की स्क्रीन मौजूद नहीं है बल्कि हम मल्टी स्क्रीनिंग कर रहे होते हैं। मल्टी स्क्रीनिंग से मुराद है कि हमारे घर में टेलीविज़न के साथ साथ कंप्यूटर्स हैं, लैपटॉप्स हैं, टैबलेट्स हैं, आईपैड्स हैं, स्मार्टफोन्स हैं। सो हम वक्त कोई ना कोई, अगर हम पाकिस्तान का अंदाज़ा करें तो बेशतर घरों के अंदर पाकिस्तान में इनमें से 3 से 4 डिवाइसेस ज़रूर मौजूद होती हैं, जिसका मतलब है कि आप उन 3 से 4 डिवाइसेस से मुस्तफ़ीद भी हो रहे होते हैं। और आम तौर पे अगर मैं टीनेजर्स की बात करूं तो बच्चे स्मार्टफोन से नज़र उठाएंगे तो सामने टीवी चल रहा होगा। छोटे बच्चे हैं तो उनके पास टैबलेट्स मौजूद होते हैं, वो वहां से नज़र उठाएंगे तो सामने कुछ ना कुछ टीवी पे चल रहा होता है। सो वो मल्टी स्क्रीनिंग भी करते हैं जिससे उनकी जो नशोनुमा है, फिज़िकल हेल्थ, उनकी जो सोशल एक्टिविटीज़ हैं, कम्युनिकेशन है, वो काफ़ी डिस्टर्ब होती है। अच्छा, मैं इस हवाले से जानना चाहती हूँ कि क्या बच्चों की कोई मेंटल हेल्थ पे या उनके ब्रेन पे भी कोई इफ़ेक्ट आता है? क्योंकि आँखों के ऊपर जो इफ़ेक्ट आता है वो तो उससे तो सभी अवेयर हैं, उसके बारे में तो क्या कहा भी जाता है, वार्निंग भी दी जाती है, लेकिन क्या कोई ब्रेन पे भी इफ़ेक्ट आता है इसका? अच्छा, एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि जो भी बच्चा या टीनेजर जो है वो 2.5 घंटे से ज़्यादा टीवी देखता है या किसी ना किसी स्क्रीन के ऊपर ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है तो उसके अंदर मूड मिजाज के मसाइल आना शुरू हो जाते हैं। मूड मिजाज के ये जो मसाइल हैं ये बेसिकली उसके ब्रेन हेल्थ मुतासिर होने की वजह से आते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्क्रीन के साथ टाइम स्पेंड करने से हमारे ब्रेन का जो प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है, जो माथे के बिल्कुल पीछे ब्रेन का हिस्सा है, जिसके अंदर हमारे एग्जीक्यूटिव फंक्शंस होते हैं, जो हमें प्लानिंग करना सिखाता है, जो हमें एनालिसिस करना सिखाता है, जो हमें सही और गलत में पहचान करना सिखाता है, जो डिसीजन मेकिंग में हमें हेल्प करता है, जिसके अंदर सेल्फ कंट्रोल मौजूद है और इम्पॉर्टेंटली जिसके अंदर एम्पैथी मौजूद है, ये तमाम एरियाज जो हैं वो वीक होना शुरू हो जाते हैं। और अगर मैं आपको ये कहूँ कि इन बच्चों की सोशल और बिहेवियरल उन्हें प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाते हैं कि बच्चों से अगर आप सेल फ़ोन या स्मार्टफोन थोड़ा सा पीछे हटाएं या अगर माँ उनकी टेलीविज़न स्विच ऑफ करती है तो बच्चे मुंह बसूरना शुरू करते हैं, रोना शुरू करते हैं, ज़िद करना शुरू करते हैं कि हमें दोबारा ये डिवाइस जो है वो दी जाए। इसके साथ साथ इन बच्चों का मूड मिजाज जो है उनमें गुसीलापन ज़्यादा आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा, चिड़चिड़ापन ज़्यादा नज़र आना शुरू हो जाता है, नींद इन बच्चों की डिस्टर्ब होती है, इन बच्चों के अंदर एम्पैथी जो है वो आपको कम होती नज़र आती है। एम्पैथी से मुराद ये है कि आप किसी भी दूसरे शख्स के जूतों में पाँव डाल के देख सकें कि वो किसी ख़ास सिचुएशन में कैसा महसूस करता है, आप किसी दूसरे का दुख दर्द जान सकें, उसके चेहरे को देखकर या बातचीत करके आप महसूस कर सकें। सो इन बच्चों के अंदर जो ज़्यादा स्क्रीन के साथ टाइम स्पेंड करते हैं एम्पैथी भी डिक्रीज होना शुरू हो जाती है, जिसके नतीजे में शायद एंटी सोशल बिहेवियर इनका डेवलप होता है। इसके अलावा कम्युनिकेशन प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाते हैं, जैसे छोटे बच्चे जो हैं उनकी अभी लैंग्वेज डेवलप नहीं होती, जो कि 8 माह के हैं या 6 माह के हैं, तो पेरेंट्स उन्हें सेल फ़ोन पकड़ा देते हैं, कोई ना कोई म्यूज़िक उसके ऊपर लगा के,
تو ان کی لینگویج جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے. ایسے بچے دوستیاں بنانے میں اور دوستیاں قائم رکھنے میں مشکل پیش انہیں آتی ہے. سیکنڈلی بات چیت شروع کرنے میں اور بات چیت کو بڑھانے میں انہیں مشکل پیش آتی ہے. جہاں پہ فیس ٹو فیس کانورسیشن کرنی ہو یہ بچے جو ہیں وہ ٹیکسٹنگ سے ہی گزارا کرنے کی طرف جاتے ہیں. اس کے علاوہ فزیکل ان کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے, کیونکہ جب آپ بہت زیادہ ٹائم اسکرین کے سامنے اسپینڈ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ زیادہ تر یہ وقت بیٹھ کے اسپینڈ کرتے ہیں, کھڑے ہو کے اسپینڈ نہیں کرتے. سو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر انہیلدی ویٹ گین جو ہے اس کے بھی چانسز ہوتے ہیں. پھر ان بچوں کی کمر میں پرابلم ہوتی ہے کیونکہ یہ جھک کے کسی نہ کسی اسکرین کے اوپر زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ آئی سائٹ جو ہے وہ بھی خراب ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہیڈ ایکس کے پرابلمز جو ہیں ان بچوں کے اندر نظر آتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بچے جو ہیں کسی نہ کسی فزیکل ایکٹیویٹی سے دور رہتے ہیں, جو کہ کافی ریکمینڈ کی جاتی ہے کہ ہماری جسمانی نشو و نما کے لیے ضروری ہے کہ ہم کسی نہ کسی فزیکل ایکٹیویٹی کے اندر مبتلا رہیں. سو یہ سارے کامن پرابلمز ہیں جو ان بچوں میں نظر آنا شروع ہوتے ہیں جو کہ اسکرین ایڈکشن یا کسی نہ کسی ڈیجیٹل ایڈکشن کا شکار ہوتے ہیں. نیند کی کمی کے ساتھ ساتھ ان بچوں کے اسکول کے اندر گریڈز بھی کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں, بیکاز یہ بچے اسکرین کے ساتھ خوشی محسوس کرتے ہیں. جیسے ہی آپ اسکرین کو ان کی زندگی سے مائنس کر دیں تو ان کے لیے کسی بھی چیز پہ کانسنٹریٹ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. سو اسکول جانے میں بھی یہ بچے جو ہیں وہ تھوڑی لیتو لال سے کام لیتے ہیں, تنگ کرتے ہیں پیرنٹس کو کہ اسکول نہیں جانا, اور اسکول ان کو برا لگنے لگتا ہے. ان کا ذہن زیادہ تر اوقات میں اپنے ٹیبلٹس کے متعلق سوچتا ہے, یا یہ اسی کے بارے میں بات چیت آپ کو کرتے ہوئے پیرنٹ سے بارگین کرتے ہوئے پیرنٹ سے نظر آئیں گے کہ مجھے اب یوز کرنے دیں, مجھے اب یوز کرنے دیں. سو یہ کامن مسائل ہیں جو کہ آپ کو ان بچوں میں نظر آتے ہیں جو کہ اسکرین کے ساتھ زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں. اچھا, تھوڑا سا میڈم میں چاہتی ہوں اس حوالے سے بھی تھوڑا گائیڈ کریں پیرنٹس کو کہ ان کے لیے ہائی الرٹ کیا ہے, یعنی کب انہیں پتہ چلے کہ یا وہ کیسے اس بات کا اندازہ کر سکیں کہ بچہ اب نارملی فون یوز نہیں کر رہا, اب یہ اس کی ایڈکشن میں آ گیا ہے. کیا ایسے سائنز اینڈ سمٹمز ہیں جو کہ ایڈکشن کو ڈپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ اب ایڈکشن ہے یا کوئی ریڈ الرٹ ہے؟ دیکھیں, ایک تو جیسے میں نے جو باتیں آپ کو بتائیں, اگر یہ سارے مسائل نظر آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ریڈ الرٹ ہے. ایک بڑا اہم جو بیہیویئر آپ ان بچوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے ہی آپ ٹیبلٹ پکڑتے ہیں, ٹی وی کا سوئچ آف کرتے ہیں تو بچے رونا شروع کرتے ہیں, ضد کرنا شروع کرتے ہیں, یعنی ان کا موڈ آلٹر ہونے لگتا ہے. جیسے ہی آپ انہیں ٹیبلٹ تھماتے ہیں یا ٹی وی کا سوئچ آن کرتے ہیں تو ان کے فیس پہ ایک اسمائل آتی ہے اور وہ دوبارہ سے اس کے اندر مگن ہو جاتے ہیں. ایک تو یہ بڑا کلیئر وارننگ سائن ہے کہ آپ کے بچے کے اندر جو بیہیویئرل پرابلمز ہیں وہ اس وجہ سے ہیں کیونکہ اس کا پیچھے برین جو ہے اسکرین کے سامنے رہنے سے پلیئر فیل کرتا ہے. اسکرین آف ہوتی ہے تو اس کا برین جو ہے وہ پلیئر یا ڈوپامین کی ایکٹیویٹی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے, جس سے اس کو بے چینی ہوتی ہے اور وہ دوبارہ اس ایکٹیویٹی کے اندر جانا چاہتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے بچے جب اسکرین کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو ان کی, اگر کوئی بچہ بستر کے اندر اسکرین کو چوری چھپے اپنے پیرنٹ سے لے کر تو استعمال کرتا ہے تو یہ بھی ایک کلیئر وارننگ سائن ہے کہ یہاں پر اب کوئی نہ کوئی ڈسپلن لاگو کرنے کی ضرورت ہے, یا یہ بچے کے لیے اب نقصان کا وجہ جو ہے وہ بن رہی ہے. اکثر میں نے چھوٹے بچوں کو دیکھا ہے کہ گھر کے اندر وہ ٹیبلٹ لیں گے, صوفے کے پیچھے بیٹھ کر بالکل خاموش ہو کر تو وہ دیکھنا شروع کریں گے اور وہ گھنٹوں گزار دیں گے, انہیں کھانے کا ہوش نہیں رہے گا. ماں جو ہے وہ ہوم ورک کے لیے بلا رہی ہے تو وہ بالکل کوئی جواب نہیں دے رہے. بعض اوقات پیرنٹس جو ہیں وہ یہ کرتے ہیں, مائیں جو میں نے دیکھا ہے کہ بچے کو ٹیبلٹ پکڑا کر اور اس کے منہ میں نوالے ڈالتی ہیں. بچہ ٹیبلٹ کے اوپر دیکھ رہا ہے اور وہ اس کے منہ میں تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد نوالے ڈالیں گی تاکہ اس کی بھوک جو ہے وہ, سو جب کسی بچے کو اپنی بھوک پیاس کا خیال نہیں رہتا, جب اس کو اپنی نیند کا خیال نہیں رہتا, جب پیرنٹس اور بچوں کے درمیان اسکرین ٹائمنگ جو ہے وہ کانفلکٹ کریٹ کرتی ہے, تو یہ ریڈ فلیگز ہیں سارے کے سارے جو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ اب یہ جو ایک استعمال یا مفید چیز ہے یہ اس کے لیے نقصان کا باعث بن رہی ہے. اچھا, اس میں ابھی تک مجھے سے لگ رہا ہے ہم بات کریں چھوٹے بچوں کی یا ٹین ایجرز کی, تو کیا ایج لمٹ ہے جو سائنس نے ڈیفائن کی ہوئی ہے کہ اس ایج میں آپ بچوں کو موبائل کا استعمال جو ہے وہ الاؤ کر سکتے ہیں, وہ کون سی ایسی ایج ہے؟ اچھا, امریکن اکیڈمی آف پیڈیاٹرکس جو ہیں ان کے مطابق آپ 18 ماہ سے کم عمر کے بچے کو کوئی بھی اسکرین انٹروڈیوس نہ کروائیں. ٹھیک ہے. کوئی بھی اسکرین سے میری مراد ٹیلی ویژن بھی ہے.
एक्सपर्ट्स ये भी कहते हैं कि आप अपने बच्चे को पैसिव स्क्रीनिंग से भी दूर रखें। पैसिव स्क्रीनिंग से मुराद है कि पेरेंट्स जो हैं वो बेडरूम के अंदर मौजूद हैं और बच्चा भी पास ही उन्होंने लटाया हुआ है जो कि 18 माह से कम एज का है, और कोई ना कोई टेलीविज़न के ऊपर मूवी चल रही है या कोई एडल्ट प्रोग्राम चल रहा है, कोई टॉक शो चल रहा है जो कि वो बच्चा भी सुन रहा है अगरचे वो देखता नहीं है। इस एज के अंदर चूंकि बच्चों की लैंग्वेज अभी डेवलप नहीं होती तो उन्हें अंदाज़ा नहीं होता कि जो बातचीत हो रही है वो क्या बातचीत हो रही है। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि 18 माह तक आप अपने बच्चे को किसी भी तरह की एक्टिव या पैसिव स्क्रीनिंग से दूर रखें। फिर वो बात करते हैं कि 18 माह से 24 माह के अंदर जो आपका बच्चा होता है उसे आप वीडियो चैट से मुतारफ़ करवा सकते हैं या किसी भी स्क्रीन से थोड़ी देर के लिए मुतारफ़ करवा सकते हैं, और उसमें वो वीडियो चैट का ज़्यादा जिक्र करते हैं कि आप सेल फ़ोन पे हैं और कोई दूसरा किसी दूसरी जगह मौजूद है जो कि रिलेटिव है, वो पेरेंट हो सकता है या कोई फैमिली मेम्बर हो सकता है। आप उससे उसकी बातचीत करवाते हैं, बट वो कहते हैं कि साथ में अपने बच्चों को एक्सप्लेन ज़रूर करते रहें कि ये क्या बातचीत हो रही है ताकि उसको अंदाज़ा हो सके और वो अंडरस्टैंड कर सके। 2 साल से 5 साल की उम्र के जो बच्चे हैं, एक्सपर्ट्स के मुताबिक उनका जो स्क्रीन टाइम है वो हाफ एन आवर से 1 आवर तक लिमिटेड होना चाहिए। इससे ज़्यादा अगर वो स्क्रीन के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं तो इसका मतलब है आपके बच्चे के लिए प्रॉब्लम होगा। और स्क्रीन से मेरी मुराद हर तरह की स्क्रीन उसी में आ जाती है। ऐसा नहीं है कि आप कह सकती हैं कि अच्छा ये 2 साल से 5 साल का मेरा बच्चा है तो टैबलेट 1 घंटा लेगा, बाकी टेलीविज़न ये शाम को सबके साथ बैठ के देखेगा, तो वो तो नॉर्मल सी चीज़ है। स्क्रीन के अंदर हर तरह की स्क्रीन इंक्लूड है कि 2 से 5 साल की एज का जो बच्चा है वो सिर्फ हाफ एन आवर से 1 आवर तक स्क्रीन टाइम उसका लिमिट होना चाहिए। इसी तरह जो बच्चे 6 साल से ज़्यादा बड़ी उम्र के हैं उनके लिए एक्सपर्ट्स कहते हैं कि मिनिमम जो मैक्सिमम इनका लिमिट है वो 2 आवर्स तक का है, कि वो कोई भी स्क्रीन जो है वो 24 घंटों के अंदर अगर 2 आवर्स स्पेंड करते हैं तो ये अप्रोप्रिएट है उनके लिए। कौन सी एज में हम उनको मोबाइल फ़ोन दे सकते हैं, अलाउ कर सकते हैं, इसकी कोई लिमिट बनाई गई है? मेरा वैसे ये इसको मैंने पढ़ा तो नहीं, लेकिन मेरा ये सजेशन है कि जो भी बच्चे टीन एज के अंदर होते हैं और ख़ास तौर पे जब वो 9th ग्रेड के अंदर हैं या 10th ग्रेड के अंदर हैं तो वहाँ पे उन्हें सेल फ़ोन की ज़रूरत महसूस होती है, बिकॉज पेरेंट्स के साथ कांटेक्ट में वो रहना चाहते हैं या पेरेंट्स ये चाहते हैं कि वो कांटेक्ट में रहें। उस एज के अंदर आपको जाकर अपने बच्चों को जो सेल फ़ोन है वो देना चाहिए। लेकिन स्क्रीन से मेरी मुराद या स्मार्टफोन से मेरी मुराद ये नहीं है कि सेल फ़ोन उनके पास होगा तभी वो लेंगे। सेल फ़ोन घर के अंदर वो अपने पेरेंट का भी इस्तेमाल करने की तरफ जा सकते हैं। जब कोई बच्चे की उम्र जो है वो 15 साल या 14 साल है तो वहाँ पर सेल फ़ोन अगर दिया जाए तो ये एक अप्रोप्रिएट एज है। लेकिन उससे पहले आप देखेंगे कि बाज़-औक़ात बच्चे 11 साल के होते हैं और उनके पास स्मार्टफोन अपना होता है जिसका नंबर भी होता है और जो वो पेरेंट्स के साथ भी शेयर करते हैं और ये पेरेंट्स उन्हें गिफ्ट के तौर पर लेकर देते हैं, ये अप्रोप्रिएट नहीं है। बल्कि ना सिर्फ ये कि उनके पास सेल फ़ोन होता है बल्कि उसके अंदर ऐसे सॉफ्टवेयर भी होते हैं जो सोशल मीडिया से रिलेटेड हैं, जैसे व्हाट्सएप वगैरह भी होते हैं जिस पे बच्चे अपने फ्रेंड्स से चैट भी करते हैं। नजर देखिए जितने भी सोशल मीडिया के ऐप्स हैं उनमें एज लिमिट ज़रूर दी जाती है और वो मिनिमम 13 है कि 13 से कम की एज के बच्चे जो हैं वो इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। 13 से जो ऊपर की एज के बच्चे हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका मतलब है कि हमें एज लिमिट को ज़रूर फोकस करना चाहिए कि क्या अप्रोप्रिएट एज लिमिट है जिसके बाद उस बच्चे का बिहेवियर कुछ रिस्पॉन्सिबल हो जाता है उस ख़ास चीज़ को लेकर। लेकिन वो फिर आपको सिखाना भी पड़ता है, गाइड करना पड़ता है पेरेंट्स को कि रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर किस चिड़िया का नाम है। बिल्कुल, मैं जब आप मुझे ये बता रही थी डिफरेंट एज के हवाले से जो भी आपने मुझे लिमिट्स बताई हैं टाइम की, तो मैं सोच रही थी कि ये तो बड़ा ही कोई मुश्किल काम है क्योंकि अब हमारी सोसाइटी में बहुत बुरे तरीके से जड़ें पकड़ गया है ये वाली एडिक्शन, और हम सब ने अपने बच्चों को भी आदत डाल दी है कि ऑल द टाइम हम भी सोचते हैं कि शायद ये बच्चे टेक्नोलॉजी के दौर में पैदा हुए हैं और इनको फिर ये चीज़ें इस्तेमाल करनी ही हैं और हम उनको अलाउ भी करते हैं बल्कि उन्हें फैसिलिटेट करते हुए नज़र आ रहे होते हैं। तो अब बड़ा मुश्किल है इन चीज़ों को कोप करना। तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यही है कि फिर हमें करना क्या चाहिए, अब इसकी मैनेजमेंट कैसे हो, क्योंकि ये तो बड़ा मुश्किल काम है। ये मुश्किल काम इसलिए है क्योंकि इसे पेरेंट्स ने अपनी आसानी के लिए मुश्किल बना दिया है। सबसे पहली चीज़ जो करने की है पेरेंट्स को कि अपनी एग्ज़ाम्पल के थ्रू अपने बच्चों को सिखाएं। फ़र्ज़ करें अगर पेरेंट्स घर में बहुत ज़्यादा स्मार्टफोन के ऊपर टाइम स्पेंड करते हैं और बच्चे पास बैठे हैं तो बच्चे आपको देखकर सीख रहे हैं
کہ لوگوں کی موجودگی میں سیل فون پہ توجہ رکھنا ٹھیک ہی ہوتا ہے. سو آپ کے بچے اگر سیل فون یا ٹیبلٹ کے اوپر زیادہ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں تو پھر آپ کو گلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سو اپنی اگزامپل سے سیٹ کریں کہ سیل فون کا یا اسمارٹ فون کا یا ٹیبلٹ کا یا آئی پیڈ کا جو اپروپریٹ یوز ہے وہ کیا ہوتا ہے. نمبر 2, بچوں کو ریئل گیمز کی طرف لے کر آئیں. خاص طور پہ چھوٹی ایج کے بچے جو ہیں یا ٹوینز ہیں یا ٹینز ہیں تو انہیں ریئل گیمز کی طرف لے کر آئیں تاکہ ان کی جو فزیکل ڈیولپمنٹ ہے, سوشل جو ان کی نشو و نما ہے یا ان کی سائیکولوجیکل ہیلتھ ہے, کمیونیکیشن ہے, وہ ان کی بہتر ہو سکے. ریئل گیم سے میری مراد ہے کہ آپ بچوں کو بورڈ گیمز کی طرف لے کر جا سکتے ہیں. جیسے ہم اپنے بچپن میں لوڈو یا کیرم بورڈ کھیلتے تھے, تو ایسی بورڈ گیمز جو کہ آپ کے بچے کی ایج کے لیے اپروپریٹ ہیں انہیں وہ انٹروڈیوس کروائیں. اسی طریقے سے مارکیٹ میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جیسے کارڈ بورڈز ہوتے ہیں جس سے ڈیفرنٹ ہاؤسز بنتے ہیں یا ڈیفرنٹ طرح کی چیزیں بنتی ہیں. سو آپ اپنے بچوں کو وہ انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں کہ وہ کریں. پھر کلرنگ آپ اپنے بچوں کو ڈرا کر کے ڈیفرنٹ شیپس دے سکتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر کلرز کریں. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ پرانے میگزین آپ کے پاس ہوتے ہیں, آپ ان میگزین کو لیں اور ایک چارٹ جو ہے وہ بڑا بنا کر اپنے بچوں کو دے اور انہیں کہیں کہ اچھا کٹنگ کریں کہ ہاسپٹل سیٹنگ کیسی ہوتی ہے. وہ ڈیفرنٹ کٹنگز لے کر انہیں پیسٹ کر سکتے ہیں جو کہ بنا سکتے ہیں. پھر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ میگزین میں سے ڈیفرنٹ پروفیشن کے لوگوں کی کٹنگز نکال کے اپنے بچوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں کہ اچھا یہ جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں یہ کیا کام کرتے ہیں, جو فائر فائٹرز ہوتے ہیں یہ کیا کام کرتے ہیں, جو انجینئرز ہوتے ہیں یہ کیا کام کرتے ہیں, تاکہ اس طریقے سے آپ اپنے بچوں کو نہ تو ان کا نہ صرف حلیہ دکھا سکیں کہ ڈاکٹرز کا حلیہ کیسا ہوتا ہے یا جو فائر فائٹرز ہیں ان کے جو ڈریس کوڈ ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, بلکہ آپ اپنے بچوں کو بہت سارے پروفیشن جو ہیں اس کے تھرو انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے لیے فزیکل ایکٹیویٹی بہت ضروری ہے. آؤٹ سائڈ گیمز جو ہیں جیسے کرکٹ ہے یا باقی سپورٹس ہیں وہ ان کے لیے بہت ضروری ہیں, اس کی طرف اپنے بچوں کو متوجہ کریں. گارڈننگ آپ اپنے گھر کے اندر کروا سکتے ہیں جو انڈور ایکٹیویٹیز کے اندر آتا ہے کہ گارڈننگ میں انہیں مشغول کریں. ایک اور چیز میں آپ پیرنٹس سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب بھی آپ اپنے بچوں کے ساتھ ڈیفرنٹ فن ایکٹیویٹیز ارینج کرتے ہیں جس میں اسکرین کا یوز نہیں ہوتا, اسکرین کے علاوہ فن ایکٹیویٹیز ہیں, اس میں ضرور خود بھی حصہ لیں. زیادہ تر پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے بچوں کو ٹوائز دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں اچھا آپ بیٹھ کے کھیلیں. وہ خود کچن میں ماں جو ہے وہ کچھ نہ کچھ کر رہی ہوگی جبکہ فادر جو ہیں وہ ٹیلی ویژن پہ مشغول ہوں گے. تو آپ ماں ہیں اگر تو اپنے بچوں کے ساتھ ضرور گیمز کے اندر 20 to 25 منٹ اسپینڈ کریں. اس کے بعد بے شک آپ اپنے بچوں کو کہیں کہ آپ آپس میں کھیلیں, لیکن آپ ضرور اس گیم کے اندر انوالو ہوں جس سے انہیں پتہ چلے کہ اچھا یہ بھی کوئی اچھی ایکٹیویٹی ہوتی ہے, اس میں بھی فن لیا جاتا ہے اور اس میں ماں بھی موجود ہوتی ہے. سو ان کی موجودگی بھی ہمارے لیے کافی بہتر ثابت ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک ہمارے بچپن میں بیڈ ٹائم سٹوری ٹیلنگ ہوتی تھی کہ ہمیں پھپھو جو ہیں وہ رات کو کہانیاں سنا رہی ہوتی تھیں اور کہانیاں پریوں کی ہوتی تھیں, دیوتا کی ہوتی تھیں, جنوں کی ہوتی تھیں. اور پھر انہی کہانیوں کی بیس پہ مجھے یاد ہے کہ ہم جب اسکول میں پہنچے تو ہم نے چھوٹی چھوٹی سٹوری بکس بھی آتی تھی جو کہ اس ٹائم پہ 1 روپے کی یا 50 پیسے کی ملتی تھی اور ہم ان سٹوری بکس کو بڑے شوق سے خریدتے تھے اپنی پاکٹ منی سے اور پڑھتے تھے. سو یہاں سے کتاب بینی کا جو رجحان ہے وہ بچوں کا بننا شروع ہو جاتا ہے. سو اپنے بچوں کے لیے جب آپ ٹوائز لا کر انہیں دیتے ہیں تو اس میں ضرور یاد رکھیں کہ ڈیفرنٹ سٹوری بکس مارکیٹ کے اندر انگریزی میں, اردو میں موجود ہیں. سو انہیں وہ بھی گفٹ کے طور پر دیں اور ان کے ساتھ سٹوری ٹائم بھی کوئی نہ کوئی اپنا رکھیں جس میں آپ ان کے ساتھ شیئر کریں. ایک اور چیز جو پیرنٹس کے کرنے کی ہے کہ اپنا جو بچوں کا اسکرین ٹائم ہے وہ انہیں کسی ریوارڈ کے طور پہ دیں. ہمارے یہاں زیادہ تر جو بچے ہیں یا ٹین ایجرز جو ہیں وہ اسکرین کو ایک رائٹ کے طور پہ یوز کرتے ہیں جبکہ اسکرین کو ہمیشہ انہیں پریولیج کے طور پہ دینا چاہیے. اس سے مراد یہ ہے کہ بچے جب اسکول سے واپس آتے ہیں تو بجائے اس کے کہ بچے کہیں کہ میرا ٹیبلٹ کدھر ہے, مجھے پوئمز دیکھنی ہے, مجھے ٹیبلٹ پہ کوئی گیم کھیلنی ہے, تو آپ انہیں کہیں کہ ابھی آپ پہلے اپنا ہوم ورک کریں, پہلے پڑھیں, اس کے بعد ریسٹ کریں اور پھر آپ کو 6 سے 7 بجے تک یا جو بھی آپ کے لیے ٹائم سوٹیبل ہو اس میں کوئی متعین ٹائم کریں کہ آپ کو دیا جائے گا. لیکن اسکرین ان کے لیے کوئی ریوارڈ ہونا چاہیے جو کچھ کام کرنے کے بعد ان کو ملے گا.
وہ کام ان کا اسکول کا کام ہو سکتا ہے, کوئی لیسنس کو پریپیئر کرنا ہے جو کہ نیکسٹ ڈے انہوں نے اپنی ٹیچرز کے ساتھ شیئر کرنے ہیں, یا پھر کوئی ایج اپروپریٹ رسپانسبلٹیز جو آپ نے اپنے بچوں کے لیے رکھی ہیں کہ آپ اپنا بیڈ جو ہے وہ بنائیں گے, یا آپ اپنی بکس جو ہیں وہ اپنی کبرڈ کے اندر رکھیں گے, یا آپ اپنا کمرہ جو ہے اس کو ارینج رکھیں گے, تو پھر یہ آپ کو ایک ریوارڈ کے طور پہ یا پریولیج کے طور پہ ملے گا. اس کے بعد کوئی نہ کوئی ایک ٹائم طے کرنے کی ضرورت ہے گھر میں کہ کب آپ کے بچے جو ہیں اس ریوارڈ کو گین کر سکتے ہیں. وہ شام کا کوئی ٹائم ہو سکتا ہے جس میں آپ کے بچوں کو پتا ہو کہ 5 سے 6 بجے تک یا 6 سے 7 بجے تک وہ ٹیبلٹ کا استعمال کر سکتے ہیں یا اسمارٹ فون کا یوز کر سکتے ہیں, جتنا بھی ان کی ایج کے مطابق ٹائم بنتا ہے. تو کوئی نہ کوئی ٹائم متعین ہونا چاہیے کہ اس ٹائم پہ انہیں یہ چیز ملے گی. اس کے علاوہ یہ بھی رولز طے کرنے کی ضرورت ہے کہ کون سے ایسے ٹائمنگز ہیں جس میں سیل فون کا استعمال ممنوع ہے. جیسے اگر ڈنر ٹیبل پہ سب بیٹھے ہیں تو کیا تب بھی کوئی ٹیبلٹ اپنے ساتھ لے کے بیٹھے گا یا سیل فون لے کے بیٹھے گا, یا ڈنر ٹائم ایسا ٹائم ہے جس میں نو سیل فون ہوگا. اس کے علاوہ کیا لنچ ٹائم ہے تو اس میں بھی سیل فون ہوگا, کیا گھر میں گیسٹ آئیں گے تو کیا تب بھی یہ ایسا ٹائم ہے جس میں بچے اپنا ٹیبلٹ یوز کر سکتے ہیں بجائے کہ وہ گیسٹ کے پاس بیٹھیں یا ان سے بات چیت کے اندر انگیج ہوں. سو گیسٹ کا ٹائم بھی ایسا ٹائم ہوگا جس میں نو سیل فون نو ٹیبلٹ ہوگا اور آپ سوشل گیدرنگ کا حصہ بننے کی طرف جائیں گے, بات چیت کرنے کی طرف جائیں گے تاکہ بچوں کی لینگویج جو ہے وہ زیادہ بہتر ہونے کی طرف جائے. اس کے علاوہ پیرنٹس کو یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کا جو بھی بچے کی ایج ہے, جو بھی آپ ایپس اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے دیتے ہیں اس کے ٹیبلٹ پہ یا اسمارٹ فون پہ, کیا وہ ایج اپروپریٹ ہیں. سو کچھ فلٹرنگ کی ضرورت ہے پیرنٹس کو. بعض اوقات جب جو بھی ایپس آپ دیکھیں گے کسی بھی ایپ سٹور کے اوپر, ہمیشہ اس کے ساتھ ایج لمٹ بھی بتائی جاتی ہے کہ یہ ایپ جو ہے یہ 6 سے 7 سال کے بچوں کے لیے ہے, یہ ایپ جو ہے یہ 10 سے 12 سال کے بچوں کے لیے ہے. سو اگر آپ کا بچہ 5 سال کا ہے تو آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کا بچہ ان ڈیوائسز پہ دیکھ کیا رہا ہے, اس کو مانیٹر ضرور کرنے کی طرف جائیں اور فلٹر کریں. اور اگر آپ کا بچہ 10 سے 12 سال کی جو ایج کے بچوں کی ایپس ہیں وہ دیکھ رہا ہے تو یہ اپروپریٹ نہیں ہے. سو ہمیشہ ان ایپس کو ڈاؤن لوڈ کریں جو کہ آپ کے بچے کی ایج کے مطابق ہوں. اس کے علاوہ جو ٹیبلٹس کا ٹائم ہے یا اسمارٹ فون کا ٹائم ہے وہ ہمیشہ کامن روم کے اندر ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ بچے ٹیبلٹ اٹھا کر اپنے بیڈ روم میں لے جائیں اور پھر جو وہ چاہے وہ دیکھنے کی طرف جائیں. سو کامن روم کے اندر صرف انہیں اجازت ہونی چاہیے کہ یہاں بیٹھ کر وہ ٹیبلٹ کی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں اور ہمیشہ پارٹیسپیٹ کریں اس ایکٹیویٹی میں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ آپ کا بچہ اس ٹائم کو کس طرح سے یوٹیلائز کر رہا ہے. کیا وہ نگیٹیولی یوز کر رہا ہے اس کو یا اسے کچھ فائدہ پہنچ رہا ہے اس کا, جو کہ ہوم ورک کی اسائنمنٹ کوئی ہو سکتی ہے. بچوں کے اندر ایپس ہیں جو کہ انہیں جیسے چھوٹے بچوں کو ہینڈ سے وہ ABC آپ اس کے اوپر لکھ سکتے ہیں اور وہ کلرنگ اندر ہوتی جاتی ہے. سو جو بھی بیسٹ ایکٹیویٹیز ہیں اپنے بچوں کے لیے ان کو ڈیزائن کریں اور پھر انہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر کے دیں.